नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिमी कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि वो मुझे हक़ बयानी की तौफ़ीक अता फ़रमाए और उसके बाद उस पर इस्तिकामत अता फ़रमाए और उम्मत मुहम्मदिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नबी करीम अलैहिस्सलाम के उसवे जमीला पर चलने की तौफीक अता फरमाए। इससे पहले जो मैंने गुजारिश की थी सरवर आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नबूवत से मुताल्लिक, वो ये थी कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह जल्ला मजदुल करीम ने दोहरी शान अता फरमाई है। यानी एक नबूवत वो है जो आलम अरवाह में मिली, जो कि इस रिवायत से साबित है, कुन्तु नबिय्यम व आदम बैन रूह वल जसद या बैन अलमाए व तीन अला हाज़ल क़ियास। तो हम ये समझते हैं कि जो इन रिवायतों से नज़रिया साबित होता है वो है ज़न्नी नज़रिया, जैसा कि हमारे अकाबिर उलमा अपनी किताबों में तहरीर फरमा चुके हैं। और हम इस मामला में भी उलमाए हक्का के रास्ते पर हैं। हम उन उलमा के रास्ते पर नहीं हैं जो कि आलम अरवाह की नबूवत नहीं मानते, सिर्फ आलम अजसाम में ही सरवर आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नबूवत और रिसालत मिलने का एतकाद रखते हैं। अगरचे वो भी हमारे अकाबिर हैं, हमारे अकाबिर ने उनको अपना इमाम और पेशवा तस्लीम किया है। क्यों कि पहला नज़रिया उसूली नहीं फुरूई है, दूसरा नज़रिया उसूली है, इसलिए हमारे अकाबिर ने उनको अपना इमाम, अपना पेशवा, मुक्तदा करार दिया। क्यों? हमारे अकाबिर यकीनन वही हैं जो कि ज़रूरियात दीन को मानने वाले और उम्मत मुहम्मदिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मनवाने वाले थे। अल्लाह ताला उनकी कब्रों पर करोड़ों रहमतें फरमाई। इससे पहले किबला मुफ्ती मौलाना मुफ्ती महमूद शाइक साहब मुद्दज़िल्लाहुल आली, उनके लिए दुआ है मेरी कि कुछ उन्होंने इस अकीदा की तरफ पेश रफ्त फरमाई, लेकिन उसमें थोड़ी सी, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि डंडी भी मार गए, क्योंकि इनको ये थोड़ी सी है आदत डंडियाँ मारने की। अल्लाह पाक इनको इससे भी पाक व साफ फरमा दे। मुझे उन्होंने ये मुबारकबाद दे दी कि जनाब इकरामुल्लाह साहब ने आलम अरवाह वाली जो नबूवत है उसको तस्लीम किया है, उसका इनकिता नहीं मानते। तो मैं इस पर गुजारिश ये करूँगा, जनाब मुफ्ती साहेब, मैंने जिंदगी भर में कभी भी नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो आलम अरवाह वाली नबूवत है उसका इनकार नहीं किया। इसको कोई अपने खाते में भी डालने की कोशिश न करे कि जनाब मैंने दलाइल पेश किए। भाई आप तो उस नबूवत को इस तरीका से मानते हैं कि वहां मिली, यहां ऐलान नबूवत हुआ, उसी नबूवत का। हम कहते हैं पहली नबूवत बाकी रही, दायम रही, मुस्तमिर रही, मगर 40 साल और 1 दिन की उम्र में प्यारे महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस जहान में नबूवत और रिसालत अता की गई। इस पर हम हवाला जात रखते हैं। अपने अकाबिर उलमा का रास्ता हमारे हाथ में है, हम उन्हीं के रास्ते पर हैं। अगर आप मुनासिब समझें
تو پہلی نبوت کے آپ قائل ہیں۔ اگر آپ یہ کہیں کہ میں دوسری نبوت نہیں مانتا تو اس کے لیے آپ مجھ سے دلائل لے سکتے ہیں۔ پہلی نبوت جو ہے اس میں اور آپ متفق ہیں، کوئی انکار نہیں ہے۔ یقیناً آپ بھی اسے ظنی نبوت مانتے ہیں۔ اگر قطعی مانتے ہیں تو اس کا ارشاد فرمائیں آپ، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ پہلی نبوت کو آپ قطعی مانتے ہیں، اور اس پر آپ دلائل پیش فرمائیے گا کہ وہ نبوت دلائل قطعیہ سے ثابت ہے۔ اگر میرے ذمہ لگائیں گے کہ دوسری نبوت دلائل قطعیہ سے ثابت ہے تو میں انشاءاللہ تعالی اس پر دلائل پیش کروں گا۔ ہمارے اکابر اس پر چل رہے ہیں، بلکہ ہمارے ہم زمان جن کی طرف نہیں ہے آپ کو دھیان، وہ اسی راستے پر ہیں۔ چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کتابوں کا مطالعہ نہیں کرتے، شاید پڑھانے کے جو عمل میں آپ مصروف رہتے ہیں، یا اور مریدوں کے پاس آنے جانے اور ان سے نذرانے وغیرہ وغیرہ جو بھی ہمارے معمول چلتا ہے، ہمارے بزرگوں کا، ہمارے مشائخ کا، اللہ تعالیٰ ان کو اتنی دولت عطا فرمائے کہ یہ اس طرف سے پاک ہو کر خالص دین کے خادم بن جائیں، مطالعہ کریں اور عوام الناس سے بالکل اس لحاظ سے وہ تھوڑا سا دوری اختیار کریں تو ان کے لیے بہتر ہے۔ کیونکہ بربادی یہیں سے شروع ہوتی ہے کہ یہ مطالعہ کرتے نہیں، سنی سنائی باتوں پر لگ جاتے ہیں، اور مسلک کے اندر جو انہوں نے تقریروں کے لیے چھوڑے ہوئے ہیں وہ سارے واعظین تقریباً پونے بے دین وہ انہوں نے لگا رکھے ہیں، اور خود یہ میٹھی نیند سو رہے ہیں۔ اللہ پاک ان کو توفیق عطا فرمائے کہ یہ حق پر آ جائیں۔ تو میں عرض کروں گا دوسری نبوت جو ہے اس کا آپ اقرار فرما لیجئے، اعلان فرما دیجئے، اور اگر کہیں تشنگی ہے تو فقیر دور کرنے کے لیے تیار ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی عرض کروں گا کہ جو ہمارے اکابر اس دنیا سے رخصت ہوئے، جیسے کہ مولانا محمد اشرف سیالوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ یا مولانا سعید احمد اسد صاحب، ان کے بارے میں جو بدگمانی آپ کے اندر ہے، ہم اس کو بھی رفع کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ ہم ہی تو بھریں، ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں کہ وہ دوسری نبوت کے قائل تھے، پہلی کے بھی تھے۔ علامہ سعید احمد اسد صاحب کا ایک پمفلٹ میرے پاس موجود ہے، اگر آپ کہیں گے تو میں وہ بھی دکھا دوں گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔